अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, जय जिनेंद्र, गुड आफ्टरनून। अजीज दोस्तों, एक धरती है सिंध धरती, और अगर सिंध धरती को पूरे राइट्स के साथ एक आजाद देश के तौर पे आजाद किया जाए ना, तो ये मेरी गारंटी है कि 10 साल में ये दुनिया की टॉप 3 रिचेस्ट कंट्रीज में से एक होगा। इतने नेचुरल रिसोर्सेज हैं। और ये भारत के लिए भी एक हमेशा से सिंध एक गेटवे रहा है इन्वेडर्स के लिए, कि यहीं से पहला इन्वेजन हुआ था मोहम्मद बिन कासिम का, और तब से यहाँ से रास्ता मिलता है। ये और बात है कि जितने इन्वेडर आए उन्होंने इस धरती को पामाल किया और यहाँ पे जुल्म और बर्बरियत की कहानियां लिखी। वो सारे इन्वेडर्स बदकिस्मती से मुसलमान थे, क्योंकि अंग्रेज तो ईस्ट से आया था, कलकत्ता के जरिए आया था। सिंध धरती के लोग बड़े बदकिस्मत हैं, हालांकि इन्होंने हमेशा से अपनी बाहें फैला के सबको वेलकम किया कि आप आए हमारी धरती पे, तो मोस्ट वेलकम, मेहमानदारी का मुजाहरा किया, लेकिन जवाब में सिंध को हमेशा पीठ में छुरा मिला। सिंध की आज की सूरत हाल, सिंध की हिस्ट्री, सिंध की इन सब मामलात पे बात करने के लिए आज हमने जहमत दी है साईं शफी बुरफत साहब को। शफी बुरफत साहब का नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। सिंध धरती के लिए ये अपने छोटी उम्र से उसके हुकूक के लिए जंग लड़ रहे हैं। एक तरह से जंग मतलब एक नजरियाती जंग लड़ रहे हैं, और इसके लिए उनको पाकिस्तान मतलब सिंध छोड़ना भी पड़ा, क्योंकि वहां उनकी जान को खतरा था। लेकिन इसके बावजूद ये प्रदेश में रह के भी सिंध और सिंधियों की तकदीर बदलने की कोशिश कर रहे हैं। साईं शफी बुरफत साहब, नमस्कार, आदाब, आपको का वेलकम प्रोग्राम में। मेहरबानी साईं, मेहरबानी मेहरबानी मेहरबानी। साईं, सिंध के आप भी बेटे हैं, सिंध का मैं भी बेटा हूँ, मैं भी सिंध में पैदा हुआ हूँ, और हिस्टोरिकली भी देखें तो मैं मेमन कम्युनिटी से ताल्लुक रखता हूँ। और जहाँ तक मेरा इल्म है, हजारों साल पहले, सैकड़ों साल पहले मेमन भी सिंध में ही आबाद थे। बाद में किसी वजह से वो गुजरात माइग्रेट कर गए थे। तो हमारा इस धरती से हजारों साल पुराना वास्ता है, ताल्लुक है। ये बड़ी पाक धरती है, आपके लिए भी मुकद्दस है, मेरे लिए भी मुकद्दस है। और करंट सिचुएशन पर हम जाएंगे तो मैं पहला आपसे ये जानना चाहूंगा कि अभी साईं जीएम सैयद जो फादर ऑफ नेशन हैं, उनका दिन था सिंध में, और सिंधियों ने बड़े जोश और खरोश से मनाया। आपने उसकी सारी क़यादत की थी। बताइए उसमें क्या हुआ था कि क्यों पाकिस्तान के आर्मी ने उस पर गोलियां चलाई? जी आरुण भाई, पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे इस प्रोग्राम के जरिए जितने सुनने वाले हैं उनसे मुखातिब होने का एक मौका फराहम किया है। देखें, जैसे आपने कहा कि सिंध जो है वो एक तारीखी तौर पर वतन रहा है, और सिंध ही है जिसने एक अजीम तहजीब का बुनियाद रखा, मोहनजोदड़ो की तहजीब और कोटलेजी, आमिरी, ये और भी यानी मोहनजोदड़ो से भी कदीम हजारों साल की तहजीबें हैं। तो सिंध को तहजीबों की और जबानों की माँ धरती कहा जाता है। यानी आप देखें, जितनी भी दुनिया की तहजीबें हैं उसमें लोगों की, जैसे अवाम किस तरह खुशहाल थे, किस तरह वो कारोबार करते थे, किस तरह वो खेती बाड़ी करते थे, किस तरह पूरी दुनिया से उनका एक ताल्लुक था, इस तरह की तहजीब आपको और नहीं मिलेगी। जैसे मिस्र को हम देखते हैं कि वो एहराम वहां के फिरौनों के एहराम है, वहां आम जनता क्या करती थी अभी तक पता नहीं है। लेकिन सिंध में मोहनजोदड़ो की तहजीब ने यह साबित किया कि इंसान जात की पहली जो सिटी स्टेट का जो कॉन्सेप्ट है, एक ऑर्गेनाइज यानी रियासत का, वो सिंध ने दिया था। सिंध हम सिंधियों के लिए यरूशलेम, काबा और काशी का दर्जा रखता है। और साईं जीएम सैयद ने जो अपना नजरिया दिया, इत्तेहाद इंसानी, अमन आलम, तरक्की आदम,
کہ یہ پیغام ہم جو سب کانٹیننٹ کے لوگ ہیں، ہم جو سدھرے ہوئے لوگ ہیں، اس وقت جو سندھ جو اس پورے سب کانٹیننٹ کی قیادت کرنے والا ایک دیش تھا، ایک ملک تھا، ایک حصہ تھا، جہاں پر ہمارے پوروجوں نے سندھو دریا کے کناروں پہ بیٹھ کر ویداس کو لکھا۔ رگوید جو ہے وہ سندھ کے کناروں پہ لکھا گیا تھا۔ اس حوالے سے ہم کہتے ہیں بڑے گرو کے ساتھ، بڑے خوشی اور فخر کے ساتھ کہ ہم سندھی اہل کتاب ہیں، ویداس کے حساب سے، کہ پہلا کتاب جو دیا وہ سندھ نے دیا، اور وہ پوری تہذیب اور پورے تمدن کو جو ہے کا احاطہ کرتا ہے۔ اس لیے سائیں جی ایم سید کا جیسے آپ نے نام لیا، سائیں جی ایم سید نے کہا کہ بھائی سندھو دیش کی آزادی میرے اس ٹوٹل جو بڑا جو مقصد ہے اس کا ایک پہلو ہے، یعنی اتحاد انسانی، پورے انسانوں کا اتحاد ہو، دنیا میں امن ہو، کیونکہ ہم سندھی فطرتاً صوفی اور سیکولر لوگ ہیں، انسانیت میں بلیو کرنے والے، اور یہی سب کانٹیننٹ کا، پورے سب کانٹیننٹ کا تعارف بھی یہی ہے کہ سب کانٹیننٹ نے، جس کو ہم سندھو سبھیتا کہتے ہیں، جس کو ہم سندھو دھرم کہتے ہیں، جس کو ہم سندھو سناتن دھرم کہتے ہیں، ہم لوگوں نے کبھی آکرمن نہیں کیا کسی دیش کے اوپر، لیکن بار بار ہمارے خلاف یعنی حملے ہوئے ہیں، وہ چاہے عربوں کے حملے ہوں، وہ چاہے سینٹرل ایشیا سے حملے ہوں، وہ آریہ سے لے کر بابر تک اور محمد بن قاسم سے لے کر انگریزوں تک، یہ سارے جو حملے ہیں ہمارے خلاف اس لیے کیے گئے کہ ہم ایک مہذب قوم تھے۔ تو سائیں نے یہ کہا کہ ہم سندھو دیش کی آزادی کے بعد پوری دنیا میں جو امن اور خوشحالی اور ترقی دیکھنا چاہتے ہیں، یہ گوارا نہیں ہے دنیا میں کسی کو بھی۔ میں تھوڑا سا پیچھے جاؤں گا عارف بھائی، کہ سب کانٹیننٹ کو انگریزوں نے ڈیوائیڈ کیوں کیا، یہ بنیادی پوائنٹ ہے۔ یہ جو دو قومی نظریہ کہتے ہیں کہ دو قومی نظریہ، یہ سارا ڈھونگ تھا، یہ ساری سازشیں ہیں، جال سازی ہے۔ انگریزوں نے سازش کے تحت سب کانٹیننٹ کو، بھارت کو، اس ہمارے جو ریجن کو انہوں نے ڈیوائیڈ کیا، اور پنجابی بندوق کے زور پر اس دو قومی نظریے کو ابھی برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ یہ ہے بنیادی بات کہ بنگال کے اندر جو قتل عام ہوا وہ کیا تھا، وہ بندوق کے نوک پر یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دو قومی نظریے کو ہم لاگو کر رہے ہیں، ہم برقرار رکھنا چاہتے ہیں۔ آج بلوچستان کے اندر جو خون ریزی ہو رہی ہے، وہی پنجابی اپنے ہاتھوں میں G3 لے کر، توپ خانہ لے کر، گن شپ ہیلی کاپٹر لے کر کس طرح بلوچوں کی نسل کشی کر رہا ہے، کس طرح پشتونوں کے خلاف وہ جو ہے جنگ کر رہے ہیں، کس طرح سندھ کو انہوں نے غلام بنایا ہوا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انگریز نے سازش کی، برے صغیر کو تقسیم کیا، اور پنجابی نے بندوق کے زور پر یہ دو قومی نظریے کو، کیونکہ یہ بوگس ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ڈیورنٹ لائن سے لے کر ریڈ کلف لائن، یہ ساری ان نیچرل ہے، یہ پورا سب کانٹیننٹ جو ہے یہ ہم سب کا ملا ہوا ایک، یعنی وہ کہتے ہیں نا تاریخی وطن۔ ہم ایز اے براڈ اگر دیکھیں تو ہندوستان ہم سارے ریجن کی قوموں کا ایک گلدستہ ہے، جس میں سندھو دیش بھی ہے، جس میں گجرات ہے، جس میں ساری قومیں آ جاتی ہیں۔ وہ جو گلدستہ تھا اس کو اس لیے کمزور کیا انگریز نے کہ ہندوستان آگے چل کر دنیا کی سپر پاور بنتا، اور ہزاروں سال تک ہم نے سب کانٹیننٹ کے لوگوں نے، سندھو سبھیتا نے دنیا کی امامت کی ہے، لیڈرشپ کی ہے ہم لوگوں نے، تو یہ کسی کو گوارا نہیں تھا۔ اس لیے میں آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف کہ سائیں جی ایم سید نے کہ سب سے بڑی جو جنگ آپ کہیں، جو مہازاری آپ کہیں، جو جدوجہد اور اسٹرگل آپ کہیں، وہ اس دو قومی بوگس نظریے کے خلاف فکر جی ایم سید کی اسٹرگل ہے، جو ہم کر رہے ہیں، جو سندھ کے لوگ کر رہے ہیں۔ تو وہ جو نظریہ ہے
جو پاکستان کی آئیڈیالوجی کے خلاف ہے, جو پاکستان کے دو قومی سازش کے خلاف ہے, سائنس جی ایم سر کا نظریہ, اس کو لے کر ہم اپنی جدوجہد کر رہے ہیں. اس وقت جو 17 جنوری کو آپ نے دیکھا وہ ایک چھوٹی سی جھلک تھی لیکن بڑا پیغام تھا اس میں. وہ پنجابی سامراج کی جو آرمی تھی, آئی ایس آئی تھی, ان کے جو انٹیلیجنس کے ادارے تھے, 17 جنوری کو سن شہر میں ہماری پارٹی نے, جی ایس این متحدہ محاذ نے, ہم ہر سال وہاں ریلی نکالتے ہیں. اس ریلی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگلی سال جو 17 جنوری تھی اس میں ہمارے کارکنوں نے جو بینرز اٹھا رکھے تھے, جو پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے, اس میں نریندر مودی جی کی بھی تصویریں تھی, جو بائیڈن بھی اس میں تھا, اس میں میرکل بھی تھی. پوری دنیا کی لیڈرشپ کو ہم نے یہ پیغام دیا, اپیل کی کہ یہ پاکستان ایک ان نیچرل اسٹیٹ ہے, یہ پاکستان ایک ٹیررسٹ اسٹیٹ ہے, یہ پاکستان وہ ہے جس نے مجاہدوں کے نام پر اسلامی دہشت گردوں کو پیدا کیا, یہ پاکستان وہ ہے جس نے طالبان کے روپ میں دہشت گردوں کو پیدا کیا, یہ طالبان وہ ہیں, پاکستان وہ ہے جنہوں نے ہندوستان کے خلاف مذہب کے نام پر کشمیر میں دہشت گردی کی, اس نے بمبئی میں جو دہشت گردی کروائی. تو پورے ریجن اور دنیا کے لیے پاکستان ایک ناسور ہے. ہم نے دنیا کو اپیل کی, پاکستان خوفزدہ ہو گیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اور اس سال آپ دیکھیں گے کہ ڈان نیوز نے جو رپورٹ دی ہے کہ جی ایس این متحدہ محاذ کی جو ریلی تھی اس میں جو بینرز تھے اور وہ جو سلوگن انہوں نے لکھے تھے وہ اینٹی اسٹیٹ تھے, وہ اینٹی دو قومی نظریات تھے, وہ اینٹی پاکستان کی فاشزم کے وہ خلاف تھے, پاکستان کی آرمی کی دہشت گردی کے وہ خلاف تھے. لہذا انہوں نے سازش کر کے وہاں پر گولیاں چلائیں, ہمارے کارکنوں کو زخمی کیا, عورتوں کو زخمی کیا, بزرگوں کو زخمی کیا, اور یہ ہمارے بینرز سے خوفزدہ تھے. تو وہاں پر جو کچھ ہوا میں اس طرح سمجھتا ہوں کہ سندھ, جیسے میں نے کہا کہ ہمارے لیے یروشلم ہے, سندھ امن کی دھرتی ہے. سندھ اس امن کی دھرتی پر پہلی مرتبہ ایسے ہوا ہے کہ سن میں پاکستان کی فوج نے گولیاں چلائی اور پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستان کا جو فاشزم تھا سندھ کے خلاف, سندھ کی قومی تحریک کے خلاف, وہ پوری دنیا نے دیکھا. اور یہ اس لیے تھا کہ ہم اس مرتبہ بھی دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتے تھے کہ بابا پاکستان کو, اور میں تھوڑا سا اپنے سوال کو اور لمبا کرتا ہوں کہ اس مرتبہ جو ہمارے بینرز تھے اس میں ہم نے دنیا کو یہ اپیل کی ہوئی تھی کہ فلڈ کے نام پر پاکستان جس طرح فلڈ کے نام پر پوری دنیا سے ڈالر وصول کر رہا ہے لاکھوں کی کروڑوں کی تعداد میں, وہ چاہے امریکہ ہو, یورپ ہو, کینیڈا ہو, عرب کنٹریز ہو, وہ ڈالرز کسی بھی صورت میں فلڈ کے متاثرین کو نہیں دیے جاتے. وہ کروڑوں ڈالر پاکستان کی کرپٹ آرمی کے جو جرنیل ہیں ان کے جو بینک اکاؤنٹ سے باہر ممالک میں وہاں شفٹ ہونے تھے, وہاں شفٹ کیے جاتے. لہذا ہم نے دنیا کو اپیل کی ان بینرز میں کہ پاکستان کو امداد ڈالر کی صورت میں آپ نہ دیں, کیونکہ پاکستان کی آرمی کرپٹ آرمی ہے, یہ بدماش ہے, یہ ساری دنیا کو پتا ہے. لہذا جب ان کے کان میں یہ آیا کہ انہوں نے اس طرح کے بینر چھپوائے تو پوری سن کو انہوں نے 3 لیئرز میں گھیرا کیا. گلیوں میں آرمی, سول کپڑوں میں انٹیلیجنس تھی, شہر کے باہر اور شہر سے 3 کلومیٹر کے ہم چورس انہوں نے گھیرے کیے ہوئے تھے. 1-2 دن پہلے سے انہوں نے چھاپے مارنے شروع کیے, ہمارے پارٹی کے رہنماؤں کو انہوں نے گرفتار کیا, بچوں کو ان کے لے گئے. جی ایس این متحدہ محاذ کے مرکزی رہنما وہ ان کو رضا لاکھوں کے 2 بیٹوں کو اٹھا کے لے گئے اور ان کو وائس میسج کروایا اپنی ماں کو کہ آپ یہ جو بینرز ہیں, آئی ایس آئی کہتی ہے کہ یہ بینرز ہمیں واپس دے دو ورنہ ہم تم لوگوں کی لاشیں دیں گے تمہارے گھر والوں کو. سو یہ جو کچھ ہوا سن میں, جو کچھ ہوا یہ ایک بربریت تھی,
فوج کی، اس لیے کہ GS متحدہ محاذ اپنی اس ریلی میں پوری دنیا کو اپیل کرتی، ہم نے اپیل کی تھی کہ پاکستان، کیونکہ دیکھیں ارے بھائی آپ خود جانتے ہیں، آپ سندھی ہیں، فلڈ میں 80% سے زیادہ سندھ تباہ ہو گیا ہے، باقی بلوچستان میں تھوڑی بہت جو ہے وہ نقصان ہوا ہے. تو ہمارا یہ ماننا ہے کہ پاکستان نے پری پلان، فوج اور ISI نے پری پلان اس فلڈ کو اس طرح مینج کر کے سندھ کو ڈبویا ہے، کیونکہ ہم نے یہ پہلے بھی کہا تھا کہ یہ جو فلڈ ہے، سیلابوں اور فلڈ نے سندھ کو نہیں ڈبویا، سندھ کو پاکستان نے ڈبویا، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے، آرمی نے، انٹیلیجنس نے، تاکہ دنیا سے یہ اس فلڈ کی تباہی کے نام پر ڈالر وصول کرے، اپنے قرضہ جات جو ہے وہ یہ معاف کرا سکے، اور وہی ہوا. تو آج بھی میں کہتا ہوں کہ پاکستان کو، دنیا کو میں اپیل کرتا ہوں سندھی قوم کی نمائندگی کرتے ہوئے کہ بابا اگر آپ سندھ کے جو تباہ حال جو لوگ ہیں ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو اقوام متحدہ اپنے وفد سندھ بھیجے، ان کی نگرانی میں سندھی قوم کی مدد کی جائے. میں نے پہلے بھی اپیل کی ہے، میں آپ کے پروگرام کے توسط سے پھر یہ دہراتا ہوں کہ سندھ کی جو تباہی ہے فلڈ کی وجہ سے، جو پاکستان نے خود مینج کر کے کروائی ہے، ہمارا انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا ہے. ارے بھائی اسکول تباہ ہو چکے ہیں، کوئی ڈسپینسری نہیں ہے، روڈ، گھر، گاؤں سب کچھ تباہ ہو چکا ہے. اس لیے میں کہتا ہوں، دنیا کو اپیل کرتا ہوں کہ جو سندھ کے متاثرہ لوگ ہیں، فی خاندان 1 کروڑ روپیہ ان کو دیا جائے تاکہ سندھ معاشی طور پر سندھی قوم جو ہے، لوگ جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکیں. اگر پاکستان کو امداد دی گئی تو وہ فوجی جرنیلوں کے اکاؤنٹس میں جائے گی، سندھ کو ایک پینی بھی نصیب نہیں ہوگی. بالکل صحیح کہا سائیں، یہی ہو رہا ہے. جنیوا میں ڈونرز کانفرنس کی گئی، سندھ کو واپس اسی لیے آباد نہیں کیا جا رہا کہ اگر سندھ واپس کھڑا ہو گیا تو وہ بھیک کیسے مانگیں گے امداد کے نام پہ، سیلاب کے نام پہ. اور یہ جس دھرتی میں 5 دریا بہتے ہیں وہاں پہ سیلاب بالکل نہیں آیا، اور سندھ میں تو حیدرآباد تک پہنچتے پہنچتے سندھو دریا خشک ہو جاتا ہے، وہاں پہ سیلاب کیسے آ گیا. یہ بالکل آپ نے صحیح منظر کشی کی ہے. سائیں آپ نے 2 قومی نظریے کا ذکر کیا، اس 2 قومی نظریے کے تحت سندھ میں آباد ہندو سندھیوں کو بھارت جانا پڑا. آج وہ ہندو سندھی دنیا میں پھیلا ہوا ہے، امریکہ، یورپ، آسٹریلیا، ہر جگہ. اور مجھے ان سندھیوں کے میسیجز بہت سارے آتے ہیں، اور وہ مجھے اپنا بھائی سمجھتے ہیں، اس لیے وہ مجھے میسج کرتے ہیں، اور ان دل میں درد ہوتا ہے کہ وہ اپنی دھرتی کو یاد کر کے روتے ہیں کہ ہمیں اپنی دھرتی چھوڑنی پڑی. اور اس 2 قومی نظریے کے نتیجے میں سندھ کو انگریزوں نے تاڑ لیا تھا کہ یہ ریسورسز کی زمین ہے، جیو پولیٹیکل حساب سے بھی یہ موسٹ امپورٹنٹ زمین ہے اس ریجن کی. اسی لیے انگریزوں نے سندھ میں کراچی شہر کو ڈیولپ کیا، اور اس کراچی شہر کی ڈیولپمنٹ میں پارسیوں کا اور سندھیوں کا سب سے بڑا ہاتھ تھا. اور خاص طور پر اس میں ہندو سندھی کافی وہ تھے، اور سندھ کی دھرتی میں ہندو سندھیوں کا ایک بہت بڑا کردار تھا. ان سب کو سندھ چھوڑ کے جانا پڑا. آپ بھی وہ درد محسوس کرتے ہیں کہ وہ گئے، اس کا نقصان سندھ کو بہت ہوا. اگر وہ رہ جاتے تو آج شاید سندھ کی ڈیموگرافی بدل گئی ہوتی، آج شاید سندھ میں سندھی اتنا تکلیف میں نہ ہوتا اگر یہ سندھی یہاں رہ جاتے تو. جی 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 دیکھیں آر بھائی، میں سمجھتا ہوں کہ اس ایجنڈا پر ہم نے کافی مرتبہ پہلے بھی بات چیت کی ہے مختلف میں نے چینلز پہ. آپ دیکھیں گے کہ سب کانٹیننٹ کو جس طرح ڈیوائڈ کیا گیا 2 قومی نظریے کے آدھار پر، اور وہ جو ہندو مسلم کے درمیان نفرتیں انگریزوں نے ان کے ذہن میں ڈالی، اور کچھ جو مسلم لیگ تھی وہ جیسے جناح کو میں سمجھتا ہوں کہ وہ انگریزوں کا ایک دلال تھا،
ان کا ٹاؤٹ تھا. تو وہ جو مسلم لیگ اور انگریزوں نے مل کر جس طرح دو قومی سازش کے تحت, یہ دو قومی نظریہ نہیں, دو قومی سازش کے تحت سب کانٹیننٹ کو ڈیوائڈ کیا گیا, آپ دیکھیں گے کہ وہ نفرتیں بنگال سے لے کر بہار تک, یو پی سے لے کر پنجاب اور یہ پنڈی تک, جس طرح ہندو مسلم اور سکھ اور مسلم کے درمیان خون ریزی ہوئی, آپ کو اس بنیاد پر سندھ میں ایک فساد بھی نظر نہیں آئے گا, کیونکہ سندھی ایک نیشن ہے. یہ ہزاروں سال کی تاریخ نے ثابت کر دیا. ہم ایک سیکولر اور لبرل اور صوفی قوم ہے. میں آپ کو ایک دو مثال دیتا ہوں. ہندوستان کے بہت بڑے وکیل سائیں رام جیٹھ ملانی کو آپ جانتے ہوں گے, ابھی وہ گزر گئے ہیں. انہوں نے یوٹیوب پر ان کی کلپ پڑی ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم سندھی اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہی سیکولر ہوتے ہیں, ہم صوفی ہیں, ہمارے اس میں کوئی ہندو مسلم کی تفریق نہیں ہے. نمبر ایک. نمبر دو, سائیں جی ایم سید نے جس جدید سندھی نیشنلزم کے بنیاد پر سندھو دیش کی بات کی ہے, جدید نیشنلزم کا بنیاد جو رکھنے والا ہے وہ ہشو کیول رامانی سندھی ہندو ہے, جنہوں نے 1935-34 یہ اس سال لندن میں ایک کانفرنس ہوئی تھی جہاں سب کانٹیننٹ کے کافی لوگ گئے ہوئے تھے. وہاں پر ہشو کیول رامانی نے کہا کہ ہم سندھی ہندو اور مسلمان نہیں, ہم ایک نیشن ہے, علیحدہ قوم ہے, سندھ ہمارا وطن ہے. لہذا پارٹیشن کے دوران آپ دیکھیں گے کہ پہلا اگر وہ فساد بھی نہیں کہوں گا, ایک دو لوگ ان کی جان گئی تھی, وہ تب ہوا تھا جب مائیگریٹ ہو کر آنے والے لوگوں نے کراچی میں آ کے دیکھا کہ یار یہ ہندو تو بسے ہوئے ہیں, اور انہوں نے تھوڑی سی وہاں پر آ کے گڑبڑی کی. لیکن سندھی ہندو اور مسلمان جو ہندو جا بھی رہے تھے اس خدشے کے بنیاد پر کہ بھائی بنگال میں یہ ہو رہا ہے, یو پی میں, بہار میں, پنجاب میں, تو اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہم عارضی طور پر ہجرت کرتے ہیں, ہم واپس آئیں گے. اور آپ خود سندھ سے تعلق رکھتے ہیں, ابھی بھی سندھ میں جتنے بھی بزرگ ہیں ہم ان سے جب پوچھتے ہیں کہ بھائی ہندو کیوں گئے, تو انہوں نے کہا کہ بھائی اپنے گھروں کو صاف کر کے, برتن دھو کے, اپنے بسترے بالکل لپیٹ کے رکھ کے, وہ چابی لگا کر ہمیں چابی دے کر گئے کہ ہم واپس آئیں گے. تو دو قومی آدھار پر سندھ سے ہجرت نہیں ہوئی تھی, لیکن وہ طوفان بدتمیزی جو کھڑا کیا گیا تھا سازشوں کے تحت مسلم لیگ نے, انگریزوں نے, اور جو فسادات ہوئے اس خوف کی وجہ سے ان لوگوں کو جانا پڑا کہ ہم واپس آئیں گے. لیکن فی الحال یہ چلے گئے اور وہاں جا کے بس گئے, دوسری ہجرت ان سے بھی نہیں پہنچتی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ایک بہترین سوال کیا ہے کہ اگر یہ ہجرت نہ ہوتی, پہلے تو اگر یہ ہجرت نہ ہوتی تو پاکستان بنتا ہی نہیں, کیونکہ پاکستان کا بننا ہی سندھ کی اکانومی پر پنجاب کی بالادستی کو قائم رکھنے کے لیے پاکستان بنا تھا. کیونکہ پنجابی فوج نے انگریزوں کی دلالی کی تھی, اور چرچل نے کہا تھا, ان کے ایک لیڈر ہے خضر حیات ہے غالباً یا شوکت حیات, ان دونوں میں سے, اس کو بلا کر کہا گیا تھا کہ بھائی آپ پنجابیوں نے جس طرح ہماری خدمت کی ہے, یعنی دلالی کی ہے انگریزوں کی, ہم جاتے جاتے تم لوگوں کو برے صغیر طور کر ایک تحفہ دینا چاہتے ہیں. تو وہ تحفہ یہ تھا کہ سندھ کی اکانومی پر پنجاب کا قبضہ, سندھ کے سمندر پر پنجاب کا قبضہ, سندھ کے دریاؤں پر پنجاب کا قبضہ, سندھ کے جو ریسورسز ہیں اس پر پنجاب کا قبضہ. لہذا اگر سندھی ہندو نہ جاتا تو یہ سب کچھ نہ ہوتا اور یہ پاکستان بنتا ہی نہیں, اور سندھ جدید ایک ایسا ملک ہوتا, سیکولر اور صوفی ریاست, جس نے دیکھیں ہم نے تو مونجو دڑو کے دور سے آپ دیکھیں پوری دنیا کی امامت کی ہے. سندھی بھاشا جو ہے وہ, میں کہتا ہوں, میں آج جرمنی میں بیٹھا ہوا ہوں, جرمن لینگویج میں بہت سارے الفاظ ہیں جو سندھی کے ہیں, ٹھیک سندھی کے ہیں. اور میں نے ایک جرمن اسکالر سے پوچھا کہ آپ کے زبان میں
ہماری زبان کے سندھی زبان کے الفاظ ہیں، یہ کیا ماجرا ہے؟ تو اس نے کہا ہنس کے مجھے کہتا ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ ہماری جو زبان ہے وہ انڈس ویلی سیولائزیشن کی زبان سے مل کر بنی ہے، اور آپ وہاں کے ہو؟ میں نے کہا وہ خوش ہوا، اور اس نے کہا کہ پہلے یعنی آپ 100 سال 200 سال پہلے تو اور بھی زیادہ الفاظ جو تھے وہ انڈس سیولائزیشن کے تھے، یعنی سندھی زبان کے تھے، ابھی اس میں انگلش مکس ہو گئی ہے۔ تو اور اس نے لکھا ہے، اپنے آئین مورا نے کتاب لکھی ہے سندھ تہذیبوں کی ماں، انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ اٹلی کا ایک صوبہ ہے جہاں کی جو اٹالین بھاشا بولتے ہیں اس میں 80% الفاظ سندھی کے ہیں۔ تو سندھ وہ جس نے زبان فراہم کی پوری دنیا کو، جس نے کشتی میں بیٹھ کر کاروبار کیسے کیا جاتا ہے پوری دنیا کو دیا۔ ملبل کا جو کپڑا ہمارا ہے وہ فرعونوں کو جو لپیٹتے تھے مصر میں، وہ سندھ کا ہے۔ یہ گجرات اور یہ ساری سندھ جو ہے، وسیع سندھ اس وقت، یہ ملبل کا کپڑا فرعونوں کو لپیٹا جاتا تھا، یہ پروف ہوا ہے۔ تو پوری دنیا میں ہمارے جو لوگ ہیں وہ قدیم سندھ کے لوگ جو افغانستان میں جو سندھی ہندو گئے ہوئے ہیں وہ اس سندھ کے ہیں جس سندھ کا کیپٹل ملتان تھا، جس سندھ کا کیپٹل جو ہے وہ ٹھٹا تھا، حیدرآباد تھا۔ آج یہاں پر فرینکفرٹ میں 10,000 کے قریب وہ سندھی ہندو جو افغانستان سے ملا عمر کے دور میں ہجرت کر کے آئے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پوروجوں نے پوری دنیا میں ہم ٹریڈ کرتے تھے، اسی لیے ہم سندھ کے لوگ وہاں گئے اور وہ سندھی بولتے ہیں یہاں پر بھی۔ تو لہذا وہ سندھی جنہوں نے ہمیں شاہ جو رسالو دیا، ڈاکٹر گربخشانی نے ہمیں شاہ جو رسالو دیا، تو سائیں جی ایم سید نے اپنے کتابوں میں لکھا ہے، کہا ہے ہم کو کہ کاکا بھیرومل نے سندھ کی ہسٹری پر کتاب لکھا ہے ایک۔ سائیں جی ایم سید نے کہا کہ وہ ہم سندھیوں کا قرآن ہے۔ تو رگوید سے لے کے کاکا بھیرومل کے کتاب تک، سندھ کی تاریخ تک اور شاہ جو رسالوں تک، ہم سندھیوں نے دنیا کو کتابیں، جیسے میں نے کہا کہ اہل کتاب ہیں ہم لوگ، تو اگر ہندو نہ جاتے تو سندھ ایک جدید ملک ہوتا۔ اور آج بھی میں کہتا ہوں کہ جتنے سندھی ہندو پوری دنیا میں آپ دیکھیں، وہاں کے کاروبار میں سندھی ہندوؤں کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے، پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں۔ ہندوستان کی اکانومی کو دیکھیں، وہاں پر سندھی ہندو کا بہت بڑا یعنی یوگدان ہے۔ تو وہ اپنے مادر وطن سندھ میں اگر ہوتے تو سندھ ایک جدید نیشن ہوتا، سندھ ایک غلام نہیں ہوتا پاکستان کا، دو قومی نظریے کا ہم لوگ شکار نہیں ہوتے، اور نہ ہی آج جس طرح سندھ یعنی بدحالی بھوک کو جھیل رہا ہے، سندھ اس طرح نہیں ہوتا۔ سائیں بالکل صحیح کہا۔ کل میں نے، میرے ایک عزیز ہیں لکھنؤ میں اور ایک کانپور میں ہیں جو اکثر مدد کرتے ہیں کاموں میں سوشل میڈیا کے، تو میں نے ان سے ریکویسٹ کی کہ یہ سائیں شفیع برفت صاحب کا میں انٹرویو کر رہا ہوں تو یہ پوسٹر بنا کر بھیجیں۔ تو انہوں نے لمبا چوڑا مجھے میسج بھیجا، انہوں نے کہا عارف بھائی یہاں لکھنؤ کے بازار میں نے جب یہ بات کی تو وہ سب کھڑے ہو گئے، بولے ہم سندھی ہیں اور ہم یہاں پہ سندھی کاروبار کرتے ہیں، اور انہوں نے بتایا کہ لکھنؤ کی مارکیٹ میں سب سے بڑا جو گروپ آف پیپل ہے وہ ہندو سندھی ہیں جو پاکستان سے مطلب سندھ سے ہجرت کر کے گئے تھے، اور کہہ رہے تھے کہ بہت خوش ہوئے انہوں نے جب ان کو پتا چلا کہ عارف بھائی بھی سندھ سے ہیں اور سائیں شفیع برفت بھی وہاں پہ آ کے سندھ کا مقدمہ بتائیں گے۔ تو بالکل صحیح کہا، سندھی جہاں بھی جائے وہ کاروباری ہے اور پروڈکٹیو ہے لوکل سوسائٹی میں۔ ایک ضمنی سوال آیا ہے آپ کی باتوں کو سن کے، آپ نے ابھی بتایا کہ ملتان بھی سندھ کا کیپٹل رہا ہے جبکہ آج ملتان کو پنجاب میں شامل کیا ہوا ہے، تو ذرا یہ بتائیں گے کہ سندھ کیا آج اتنا چھوٹا سا جو سندھ ہے اتنا ہی تھا؟ ہسٹوریکلی سندھ بہت بڑا تھا۔ جی دیکھیں، یہ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ انڈس ویلی سیولائزیشن کا جو سندھ تھا اس میں پنجاب کا کافی ریجن اس میں تھا، کشمیر بھی تھا اور کندھار تک سندھ تھا، اور اس طرف جو تھا وہ پنجگور جو بلوچستان اور ایران کے بیچ میں، یہ سارا سندھ تھا، اور یہاں گجرات کا علاقہ اور کافی جو انڈیا میں بھی ہمارے علاقے گئے ہیں۔
تو میں آپ کو ایک حوالہ دیتا ہوں، چچ نامو جو فتح نامہ سندھ انہوں نے لکھا تھا، عربوں نے لکھا تھا، اور اس میں عرب لکھتا ہے کہ مہاراجہ ڈاہر جو تھا وہ 712 میں شہید ہوا، اس نے 40 سال تک حکومت کی. اس سے پہلے مہاراجہ چچ تھے، اس سے پہلے راج سہاسی تھے، اس سے پہلے راج سہارس تھے. تو ہر ایک نے 30-40 سال یعنی حکمرانی کی. تو آپ ان کو ملا کر اگر دیکھیں تو راجہ ڈاہر سے پیچھے آپ کو 150 سال پیچھے جو سندھ کا حکمران آتا ہے، یہ لکھتے ہیں اپنی کتاب میں. تو اس حکمران نے اپنے وزیر سے کہا، کیونکہ اگلا حکمران مر گیا، دوسرا جو ہے، تو اس نے کہا کہ سندھ کی سرحدیں کہاں تک ہیں؟ تو وہ اس کو بتاتا ہے کہ پنجاب میں جو پنج ند ہے وہاں تک پھر وہ حکمران جاتا ہے، پنج ند تک جا کے اپنی باؤنڈری مقرر کرتا ہے. کشمیر کا کچھ حصہ ہے، اور پنجگور جو ہے پنجگور تک جاتا ہے اور وہاں پر اپنا نمائندہ مقرر کرتا ہے. تو یہ ایک وسیع سندھ تھی. لیکن GM سید نے بعد میں کہا کہ ٹھیک ہے، اب ہمیں یہ جو سندھو دیش کی سرحدیں یہ چاہیے، لیکن سندھ کا جو وسیع بارڈر ہے وہ پنجگور سے لے کر یہ اپنے انڈیا میں کافی علاقے آ چکے ہیں، یا پنجاب کا کافی حصہ، یا خود جو ہے ہمارے اس حکمران نے جا کے کندھار تک جو ہے اپنی سرحدیں وہ متعین کی تھی. تو یہ سندھ بہت بڑا وسیع ایک ملک تھا، کیونکہ سندھ ایک بڑی تہذیب رہی ہے. اور ہم لوگوں نے، میں آپ کو بتاؤں کہ سندھ میں آج سندھ کے پاس جو پیغام ہے، جس کو ہم پورے سب کانٹیننٹ کے اس میں لے جاتے ہیں کہ عمل عالم اور اتحاد انسانی، یہ جو ٹالرنس ہے، یہ ہمارے اس دھرم کا نتیجہ ہے جس میں ہم شیو جی کو اور شکتی دیوی کو مانتے ہیں. یہ بنیاد ہے. کیونکہ عارف بھائی، میں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے پوری دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ دنیا کے سارے مذاہب وہ سندھو دھرم سے نکلے ہیں. شیو مہاراج اور شکتی دیوی، یہی وہ ہمارا دھرم ہے جس میں سے مسلمانوں نے آدم اور ہوا کا یعنی نام نکالا. آدم یہ شیو جی ہیں، بی بی ہوا کچھ نہیں ہے، یہ پاروتی ہیں. تو پورے دنیا کے جو مذاہب ہیں، میرا یہ ماننا ہے کہ وہ ہماری فوٹو کاپی ہے سندھو دھرم کی، شیو اور شکتی دیوی کی. اور دوسری بات میں مختلف پروگراموں میں کرتا رہا ہوں، آج بھی کروں گا، کہ اسلام سے پہلے یعنی نبی پاک کے جنم لینے سے پہلے عربوں کی روایات تھی کہ وہاں پر جو انٹلیکچوئل، دانشور اور شاعر حضرات بیٹھ کر شعر کہا کرتے تھے. تو اس وقت ایک شاعر نے، عرب شاعر نے ایک شعر کہا تھا کہ اے ایشور، اے بھگوان، اے اللہ، آپ میری پوری زندگی حیاتی مجھ سے لے لیں، مجھے صرف ایک دن سندھ اور ہند میں جینے کا یعنی موقع فراہم کرے، کیونکہ آپ نے سندھ کو، ہند کو امن کی دھرتی کے لیے چنا ہے. یعنی آپ اندازہ کریں. اور یہ جو جنت کا کانسیپٹ ہے، جو اسلام اور قرآن، یہ جنت بھی سندھ کا، یہ جو کشمیر کو جنت نظیر کہتے ہیں، یہ جو ہمارے یعنی پہاڑوں پہ آپ دیکھیں، چلے جائیں وہاں پر اوپر، اور وہ جو شیو کے جو وہاں آستانے بنے ہوئے، وہی جنت ہے. اور ہندوستان کے کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جیسے گنگا کو انہوں نے کہا کہ یہ جنت سے بہ کر آتی ہے، تو جنت کہاں ہے؟ جنت بھی ہمارے پاس ہے، شیو اور شکتی بھی ہمارے پاس ہے. خدا کا کانسیپٹ کس نے دیا؟ میں تو اس طرح یہاں تک کہتا ہوں کہ خدا اور اللہ کا جو کاپی رائٹ ہے نا، وہ بھی ہم برے صغیر کے لوگوں کے پاس ہے. سو سندھ ایک عظیم دھرتی ہے. سندھی ہندو پورے دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں. اور میں کہتا ہوں کہ جس طرح یہودیوں نے، جوز جو تھے پوری دنیا میں پھیلے ہوئے تھے، لیکن وہ ایک دن ایسا آیا کہ ان کو اپنے وطن، جو ان کا تاریخی وطن ہے یروشلم، وہاں واپس لوٹنا پڑا. تو سندھ اور موئنجو دڑو، ہم جتنے سندھی ہیں، چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان، موئنجو دڑو ہمارے لیے اس طرح مقدس ہے جیسے مسلمانوں کے لیے کعبہ اور قبلہ. سو سندھی ہندوؤں کو ایک دن اپنے وطن میں
लौटना होगा। और ये पूरे सब कॉन्टिनेंट में मैं कहता हूं कि इनके पास ड्यूअल नेशनलिटी होगी। मैं नहीं कहता कि हिंदुस्तान से सारे सिंधी हिंदू हिजरत करके आएंगे, लेकिन सिंध भी इनका वतन होगा और हिंदुस्तान भी इनका वतन होगा। इनको ड्यूअल नेशनलिटी होगी क्योंकि सिंध हमारा मुश्तरका तारीखी वतन है, जहां पर शाह सचल सामी में हमने कोई फर्क नहीं रखा, जहां झूलेलाल और लाल कलंदर में हमने कोई फर्क नहीं रखा। और हम इस धरती से अमन की वो जो शमा है जो तारीखी तौर पर हमारे हाथों में थामी हुई है, हम उसको पूरी दुनिया में अमन के लिए बाहर करेंगे। और आज जिस तरह इस्लामी आतंकवादियत और दहशतगर्दी से पूरी दुनिया जो है वो दहरी हुई है, उसके अमन के लिए सिंधु देश का कयाम जो है वो इंतहाई जरूरी और लाजमी है। साईं, मैं लास्ट ईयर गया था इंडिया, तो राजस्थान जयपुर और जोधपुर में हिंदू सिंधियों की बस्तियों में गया था, जो रिसेंटली पाकिस्तान में आपको पता है कि एक वबा चली हुई है पोस्ट कन्वर्जन की, और छोटी छोटी हिंदू बच्चियों को अगवा करके उनको रेप किया जाता है और फिर उनको कन्वर्ट किया जाता है, शादी करवा दी जाती है। इंतहाई गैर इंसानी काम हो रहा है। मैं उन हिंदू सिंधुओं से मिला, बहुत बुरे हालात में वहां पे रह रहे हैं क्योंकि छोटी छोटी बस्तियां बसाई गई हैं, कोई बेसिक फैसिलिटीज नहीं है, एजुकेशन हेल्थ वगैरह। वो बड़े दुखी थे और वो कह रहे थे कि हम ना आते सिंध छोड़ के अगर हमारी फैमिली, हमारी बेटियां खतरे में ना होती, तो हमारा धर्म खतरे में ना होता। सिंध में जो फैला हुआ है ये, इस पे हर हिंदू परेशान है, हर इंसानी हुकूक को मानने वाला परेशान है। जस्मम एक ताकत है सिंध में, एक कुवत है सिंध में। आप ये बताइए कि जस्मम ने इस सिलसिले में कुछ किया है और क्या इकदाम आप कर रहे हैं जिससे कि वहां के इंडिजिनियस हिंदू सिंधियों को सिक्योरिटी का एहसास हो? जी भाई, देखिए इस हवाले से मैं समझता हूं कि सिंध में सिंधी हिंदू और मुस्लिम के आधार पर कोई तफरीक नहीं है, कोई नफरत नहीं है, कोई इस तरह के मामला नहीं है। चंद ऐसे वाकयात हैं जिनके पीछे हमने जो जांच की है कि वो लोकल जो मदरसा, जिस मदरसे में पंजाब का जो आके मौलवी, टेररिस्ट मौलवी, एक तरफ हमारे बच्चों को सिंध में जो मदरसे हैं वहां पर हमारे बच्चों की ब्रेन वॉश करके उनको टेररिज्म की तरफ यानी मायल किया जाता है, और दूसरा वहां पर इस तरह के का जो वाकयात होते हैं उनके पीछे हमने देखा है कि वही हाथ हैं जो हाथ नहीं चाहते हैं कि सिंध की आजादी के लिए सिंधी हिंदू जो हिंदुस्तान में बैठा हुआ है और सिंधी मुस्लिम जो अक्सरियत में सिंध में है वो यूनाइट होकर कोई स्ट्रगल करे। आप देखेंगे कि न सिर्फ सिंधी हिंदू बल्कि जो शिया अक़लियत है उनके किस तरह मस्जिदों में बम ब्लास्ट होते हैं और सैकड़ों की तादाद में 100, 200, 300 जो है शिया वहां शहीद हो जाते हैं। अहमदीज जो है उनके खिलाफ किस तरह जो है इनका रवैया है कि उनकी मस्जिदों को, उनकी औरतों को, इवन क्रिश्चियन जो है उनकी औरतों को जिंदा जलाया जाता है। इसी तरह सिंध में जो सिंधी हिंदू है उनके जो एका दुका इस तरह वाक़यात है, लेकिन एज अ होल इतना नहीं है जितना मीडिया में आता है। मैं खुद यानी वहाँ सिंध से ताल्लुक है, हमारी ऑर्गेनाइजेशन हर जगह पर है और वहाँ जो सिंधी हिंदू हमारे हैं सोशल एक्टिविस्ट, उनसे भी मेरा राब्ता है। तो ये पाकिस्तान की एक साजिश है जो वहां कामयाब नहीं हो रही है, क्योंकि पाकिस्तान ये चाहता है, आईएसआई ये चाहती है कि सिंधी हिंदुओं का जो कारोबार है वह, आपने देखा होगा कि हैदराबाद में एक वाकया हुआ कि एक कारोबारी सिंधी के खिलाफ यानी वो इकट्ठे हो गए तो वहां पर रेजिस्ट किया गया हमारी पार्टी ने, और सिंधी जो मुस्लिम है वो आगे आ गए। तो जितने वाकयात होते हैं वहां पर, वहां न सिर्फ सिंध की कौमी तहरीक बल्कि सारी जो वहां पर पार्टियां हैं वो सिंधी हिंदुओं के साथ खड़ी होती हैं, इसलिए कि नहीं कि भाई सिंधी हिंदुओं का तहफ़्फ़ुज़ करें, क्योंकि हम सिंधी हिंदू और मुस्लिम हम एक नेशन है, हम अपनी नेशन का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। लिहाजा इस तरह के इक्का दुक्का वाकयात जो है वो मीडिया में बड़े होकर यानी दिखाई देते हैं, लेकिन रियल इतना नहीं है।
रहा सवाल अकलियतों का, तो मैंने जैसे कहा कि शिया अकलियत हो, अहमदी हो, क्रिश्चियन, सिंधी, हिंदू, ये तो दो कौमी नजरिए को प्रूव करने के लिए पाकिस्तान की आर्मी और ISI की ये बदमाशियां हैं जिनको सिंध ने रद्द कर दिया है। और सिंध में ऐसा नहीं कि चंद सिंधी हिंदू है, पूरे सिंध में फैले हुए हैं। लेकिन इस तरह के इक्का दुक्का वाक़यात आखिरकार मीरपुर खास और थरपार कर्मी क्यों होते हैं? क्योंकि वहां पर पंजाबियों ने मदरसे कायम किए हैं और पंजाबी जो यानी वो टेररिस्ट मुल्ला है वो वहां आकर हमारे चंद लोगों को, लड़कों को बरगलाते हैं। लेकिन हम शीशे की दीवार बनकर, लोहे की दीवार, रुख की दीवार बनकर अपने सिंधी हिंदू भाइयों का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। हमने किया भी है और मैं बार बार कहता रहा हूं जब ऐसे वाक़यात होते हैं कि अगर सिंधी हिंदुओं के खिलाफ किसी तरह की भी साजिश सिंध में की गई तो मैंने ये बार बार कहा है, फिर सिंध में कोई मदरसा भी जो है वो सलामत नहीं रहेगा। साहब आपने बिल्कुल सही कहा कि ये जो मदरसे सिंध की कल्चर का हिस्सा नहीं है, ये कायम किए गए हैं डिजाइन के तहत। और मैं खुद इस बात का गवाह हूं कि कराची जो कि कैपिटल है सिंधु देश का, उसमें जितने मदरसे हैं ना, उसमें ज्यादातर 99% जो मदरसे का मौलवी है ना, वो या तो पंजाबी होगा या पठान होगा। साईं, इसी हवाले से मेरा सवाल है कि सिंध की डेमोग्राफी को खास तौर पे 47 के बाद बहुत नुकसान पहुंचाया। वो ऐसे कि ईस्ट पंजाब से वेस्ट पंजाब माइग्रेशन हुई, उन्होंने उधर की। बाकी पूरे भारत से जो माइग्रेशन हुई उसको बजाय इसके कि जैसे यहाँ से सिंधी गया भारत में तो कोई राजस्थान में आबाद किए गए, में किए गए, कोई महाराष्ट्र में किए गए, लेकिन यहाँ पे एक साजिश के तहत सबको कराची भेजा गया ताकि यह है कि सिंध का जो शहर है वो कराची है, सिंध का सबसे जो इम्पोर्टेंट एरिया है वो कराची है, वो सिंधियों से छीना जा सके। और इसके लिए मतलब मैं उसके खिलाफ नहीं हूं कि वहां से मुसलमान आए क्यों पाकिस्तान, चलो आए, वो एक एग्रीमेंट था, लेकिन उनको बलोचिस्तान में आबाद किया जाता, KPK में किया जाता, पंजाब में किया जाता, डिवाइड किया जाता, ना कि एक तरफ भेजा गया। एक तो वो चीज हुई और वो कंटिन्यू रही, ये नहीं कि 48 तक रही, 71 के बाद बिहारी भी काफी आए, चलती रही। दूसरा जो हमला किया गया डेमोग्राफिक, वो था 79 की वॉर के बाद। पहले तो अयूब खान के जमाने में KPK से पख्तून आए, फिर हम हाइपोथेटिकली कहते हैं कि चलो पाकिस्तान के ही थे ना, चल ठीक है। 79 के बाद जियाउल हक ने जो मिलियंस ऑफ अफगानी सिंध में घुसा दिए गए जो कि क्रिमिनल थे। सिंध में कभी हम छोटे थे तो साईं चाकू है ना, वो सबसे बड़ा हथियार होता था, किसी के पास चाकू हो तो 2 मोहल्ले डरते। लेकिन जियाउल हक के जमाने में कलाशंकोव, हर बच्चे के पास TT, ड्रग्स, हेरोइन, ये पूरा सिंध की डेमोग्राफी को तबाह किया गया। इस इलीगल माइग्रेशन और लीगल माइग्रेशन से सिंध का जो नुकसान हुआ, जरा उसके बारे में बताइए। जी देखिए आरम भाई, आपने ये भी एक बुनियादी नौयत का जो सवाल है या मसला मैं कहता हूँ उसको आपने उठाया है। इस वक्त सिंध का जो मसला है, एक तरफ पंजाब की तरफ से मुसल्लत करदा गुलामी है जो सिंध के खिलाफ लागू की गई है, और उस गुलामी को तवील बनाने के लिए सिंध की जो डेमोग्राफी है वो एक साजिश के तहत तब्दील की जा रही है। और काफी हद तक जो है वो जो दूसरे ममालिक के लोग हैं और सूबों के लोग हैं वो वहां आ चुके हैं। हिंदुस्तान की पार्टीशन के नतीजे में जो लोग आए, उर्दू स्पीकिंग जो लोग आए, हम उसको इस तरह समझते हैं कि तारीखी जबर था, उसके नतीजे में हिजरत हुई, चलो ठीक है, हम लोगों ने भी कबूल किया। लेकिन ये बात आपकी दुरुस्त है कि दुनिया में जहां भी हिजरत होती है उनको नए मुल्क में डिवाइड करके रखा जाता है, लेकिन सिंध के साथ इस तरह नहीं किया गया। उनको लाके कराची में बिठाया गया और आज उन दोस्तों का अपना एक सोच है, वो एक अलग बात है, लेकिन ये एक हकीकत है कि उनको कराची और सिंध के शहरों में आके बसाया गया। दूसरी जो है वो साजिश के तहत माइग्रेशन में उसको कहता हूं कि पंजाब ने 71 के बाद पंजाब ये नतीजा उसने निकाला कि बंगाल की आजादी के बाद सिंधु देश बनेगा, लिहाजा अगर पंजाबियों को लाखों की तादाद में
सिंध मुंतकिल किया जाता तो सिंधी पंजाबी तजाद जो था वो एकदम भड़क कर उठता और सिंध की कौमी तहरीक की जदोजहद तेज हो जाती। पंजाबियों ने इस तरह किया कि अफगानों को, पश्तूनों को, दूसरे यानी सूबों के लोगों को सिंध आस्ते आस्ते हिजरत करके सिंध की डेमोग्राफी को उन्होंने तब्दील किया और खुसूसन कराची शहर में आकर उनको बसाया, ताकि जिस तरह आयरलैंड को अंग्रेजों ने अपनी यानी आबादी मुंतकिल करके डिवाइड किया, उसी तरह सिंध को ये साजिश के तहत जो है उन्होंने आबादी मुंतकिल करवाई है। एक तो वो जो 47 में लोग आए, दूसरे वो जो इस जंग के नतीजे में 79 और जैसे आपने कहा कि जो अफगानिस्तान में हुआ उसके नतीजे में, इसके पीछे ISI का प्री प्लान एक साजिश है। क्योंकि आप देखें कि ड्यूरेंट लाइन पर कौन खड़े हैं, पाकिस्तान आर्मी खड़ी है, वहां हजारों की तादाद में आज भी कहते हैं कि 5 से 7 हजार लोग जो अफगानी है वो डेली कराची आ रहे हैं। तो कराची में आबादी को मुंतकिल करना, पंजाब की जो साजिश है उसमें एक तो सिंधु देश की तहरीक को कमजोर बनाओ, नंबर 2 कि वहां पर जो उर्दू बोलने वालों की ये दावा रहती थी कि कराची में हम अक्सरियत में है, उनको भी अकिलत बनाओ, क्योंकि उनसे भी एक पंजाब खुश नहीं है कि अभी उर्दू आबादी कल अगर ये सिंधी बन जाते हैं, जैसे अल्ताफ भाई बीच में आ गए थे कि हम मैं सिंधी हूँ, सिंध हमारी माँ है, सिंधु देश की आजादी, ये बहुत बड़ा यानी पॉजिटिव मैसेज था जो हमारे सिंधी समाज को गया। और पंजाब डर गए, पंजाब खौफजदा हो गया कि जिस तरह अल्ताफ हुसैन ये बात कह रहा है कल को उर्दू बोलने, और मैं आपको बताऊं कि लाखों की तादाद में उर्दू बोलने वाले नौजवान पढ़े लिखे ऐसे लोग हैं जो खुद को अपने जहनो जमीर से सिंधी समझते हैं। वो कहते हैं हम सिंधी हैं क्योंकि उनका जन्म सिंध में हुआ है, उनके पुरखों ने हिजरत की थी, इन्होंने नहीं की थी। लिहाजा वो तो पंजाब डरा हुआ है कि अगर ये उर्दू आबादी के जो शहरों में रहने वाले नौजवान हैं, ये अगर एक दिन डट कर खड़े हो गए कि सिंध हमारी माँ है और सिंधु देश बनना चाहिए, तो पंजाब को बंगाल से ज्यादा शिकस्त होगी। लिहाजा ये जो माइग्रेशन की जा रही है खासतौर पर अफगानों की, और उसके पीछे एक और साजिश भी है। मुझे पता है कि पंजाब और उसकी फौज ने जिस तरह अफगानिस्तान के खिलाफ मुसलसल साजिशें और शरारतें की हैं, एक आम अफगानी जो पढ़ा लिखा बाशऊर अफगानी है वो पंजाब से नफरत करता है। तो एक गैप पैदा करके लीनियंसी पैदा की गई है पंजाब की तरफ से कि अफगानों को सिंध मुंतकिल किया जाए ताकि सिंधियों के जहनों में अफगानों के खिलाफ नफरत हो, और वो जो अफगानों की नफरत सिर्फ पंजाब के खिलाफ है तो सिंधी भी हमारे साथ शामिल हो जाए। तो यहां पर एक समझने की बात है, इसलिए मैं बार बार ये कहता रहा हूं, जो पश्तून क़यादत है, जो अफगानी जो तरक्की पसंद क़यादत है, मेरा ये मानना है कि हम इस रीजन में जितनी तारीखी कौमें हैं, चाहे वो अफगानिस्तान के अफगान हो, तरक्की पसंद अफगान, या पश्तून तरक्की पसंद हो, बलोच हो, सराइकी हो, हमारा एक अलायंस होना चाहिए पंजाबी इस्तेमारियत और कब्जे के खिलाफ। लेकिन साथ साथ मैं ये भी कहता हूं पश्तून दोस्तों को, अफगानों को, कि भाई सिंध में जो आपकी आबादी, इतनी बड़ी आबादी लाखों में मुंतकिल हो रही है, यह सिंधी समाज के लिए मुआशी बोझ है, हमारी डेमोग्राफी को भी खतरा है, हमारे यानी मुआशी तौर पर भी हमारे ऊपर इतना बड़ा बोझ है, वो आप न डालें। और ये पंजाब की साजिश है कि अफगानों को, पठानों को सिंध में इतना मुंतकिल करो कि सिंधी पंजाबी तजाद जो है वो छुप जाए और सिंधी और पठान जो है वो आपस में लड़ना शुरू करें। लिहाजा इसमें मैं समझता हूं कि ताली दोनों हाथों से बजेगी। मुझे भी एतराज है कि इतनी बड़ी तादाद में अफगानों को और पठानों को सिंध में नहीं आना चाहिए, क्योंकि हमारे डेमोग्राफी को खतरा है, हमारे खिलाफ मुआशी बोझ बन रहे हैं। लेकिन ये पश्तून और अफगान क़यादतकार, खुसूसन तरक्की पसंद जो अफगान और पश्तून क़यादत है, उनको भी ये अपने लोगों को समझाना चाहिए कि सिंध इतना मुंतकिल न हो कि सिंध अक़लियत में तब्दील हो जाए। लिहाजा पंजाब घर बैठा रहेगा और हम आपस में लड़ेंगे। तो ताली दोनों हाथों से बजती है, मैं इस बात को समझता हूं, लेकिन हमारे लिए भी ये अब खतरे की घंटी बज रही है
जो डेमोग्राफी का जो खतरा है। और तीसरी बात कि कराची में उर्दू बोलने वालों को, अभी उर्दू बोलने वाले कितने कराची में? 34%। ये जो उर्दू बोलने, इनको भी मैं कहता हूं कि भाई आप भी 34% है, 34 से 35, 36 ज्यादा से ज्यादा। तो कराची में ये जो आबादियां मुंतकिल हो रही हैं, ये उर्दू बोलने वालों के खिलाफ, ये पंजाब की साजिश है। सिंध की आजादी की तहरीक के खिलाफ पंजाब की साजिश है। और पठानों और अफगानों को यानी और सिंधियों के दरमियान ये जो खतरा पैदा करना, नफरत पैदा करना, ये भी एक साजिश है। लिहाजा हमें समझना होगा। और मैं दोबारा अपील करता हूं अफगान तरक्की पसंद क़यादत को, पश्तूनों को, कि आप अपने आबादी को मना करें, रोकें, सिंध में इतना ना आए कि सिंध का वजूद जो है कौमी और डेमोग्राफी वो खतरे में तब्दील हो जाए। साईं, एक डिटेल्ड सवाल है, उसमें 3-4 सवाल आ जाते हैं, मैं उसका जवाब भी आपसे डिटेल में चाहूंगा। एक पॉइंट ये है कि कराची में आपको पता है कि आर्मी ने रेंजर्स बिठाई हुई है 91 से, और कराची का जो पॉलिटिकल हायरार्की है ना, उसको आर्मी ने हाईजैक किया हुआ है। मैं अपने अल्फाज में अपने प्रोग्रामों में अपने दर्शकों को बताता रहता हूं कि ज्यादातर जो मुहाजिर हैं ना, वो बूट चाट हैं, वो आर्मी की गोद में बैठे हुए हैं। और आजकल तो सारे जो पॉलिटिकल छोटी छोटी ग्रुप्स बनाए हुए हैं आर्मी ने कराची में, तो इनका एक हिसाब किताब है कि सिंधी जब जॉब करने के लिए अंदरून सिंध से कराची आएगा तो वो कहेंगे हाँ देखो बाहर से लोग आके इधर हमारी जॉब पे कब्जा कर रहे हैं। लेकिन पश्तूनों ने आके पूरे ट्रांसपोर्ट सिस्टम पे कब्जा कर लिया, पूरे कराची पे कब्जा कर लिया, उसके चुपचाप बैठे रहे। जबकि पश्तूनों का केपीके का तो बॉर्डर भी नहीं मिलता हमसे तो बलूचिस्तान और पंजाब का बॉर्डर मिलता है। तो एक तरफ तो ये सिचुएशन है कि उर्दू स्पीकिंग जो है वो मेरी नजर में सब नहीं, जैसे आपने कहा कि अच्छे उर्दू स्पीकिंग भी जो है जो अपने आप को सिंधी समझते हैं, मैं अपने आप को सिंधी समझता हूँ। हमारे एक दोस्त हैं कराची में, जमील अहमद खान साहब, वो सिंधियों से बढ़ के सिंधी हैं। हमारे साईं बशीर नवेद हैं, हांगकांग में होते हैं, ह्यूमन राइट्स के चैंपियन हैं, वो हमेशा सिंधीइज्म की बात करते हैं ऐसे। लेकिन ज्यादा वहां पे मैंने देखा है कि वो एंटी सिंधु देश एलिमेंट है। ये नंबर 1 पॉइंट। नंबर 2 पॉइंट ये कि सिंध में जो पॉलिटिकल कब्जा है ना, वो आर्मी ने सिंधी जागीरदारों के जरिए किया हुआ है। और ये सिंधी जागीरदार है ना, ये सिंध के वफादार नहीं है। आपको भी पता है कि अंदरून सिंध में इन्होंने कभी तरक्की नहीं दी, और इनको ये सिंधु देश के सामने आर्मी की सबसे बड़ी दीवार है, क्योंकि इनको भी पता है कि अगर सिंधु देश बन गया, एक लिबरल प्रोग्रेसिव सोसाइटी आ गई, तो हमारी दुकान बंद हो जाएगी। ये एक तरफ उर्दू स्पीकिंग हो गया, एक तरफ ये सिंधी जागीरदार हो गया, और तीसरा ये जो पंजाबी पख्तून जो आते हैं यहाँ पे कारोबार और चीजों पे कब्जा करके बैठा है। आप मुझे ये बताएं कि इन 3 इंटरनल खतरों के सामने आपका सिंधु देश की आजादी का रोड मैप क्या है? जी, मैं समझता हूं कि इंतहाई मुनासिब और माकूल सवाल है, और उसकी पहले तो मैं ये अपने दर्शकों को बताऊंगा, हमारा तारीखी नैरेटिव मौक़िफ़ अपनी कौम के लिए भी, मैं ये बार बार कहता रहा हूं, अभी भी इसको रिपीट करता हूं कि पाकिस्तानी स्टेट दो कौमी नजरिया, जागीरदार, नस्ल परस्त ग्रोह, बुनियाद परस्त टोले, पंजाबी इस्तेमार और जो दूसरे मुल्कों और सूबों से लाई गई जो गैर फितरी आबादी है, ये कुल मिलाकर सिंध के वजूद के लिए एक खतरा है। हमें तारीखी एतबार से मैं चीजों को मानता हूं, और मैं दोहराता रहा हूं, उसको रिपीट करता रहा हूं, आज भी कहता हूं कि सिंध की नेशनल मूवमेंट जो है, उसको अगर सिंधी हिंदू
جو ہمارا پڑھا لکھا معاشی مڈل کلاس تھا، اگر وہ ہجرت نہ کرتا تو آج سندھو دیش کی تحریک کی پولیٹیکل لیڈرشپ سندھی ہندوؤں کے پاس ہوتی. لیکن یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ سندھ، اگر اس کو ہم یہ کہیں کہ کسی انسان کا ایک جسم ہے سندھ، اور اس کی گردن، اس کا جو ذہن دماغ، یہ سندھی ہندو ہے جو کاٹ کر باہر پھینکا گیا، باقی جو دھڑ بچا اس کو کسی نہ کسی صورت میں آ کے فل کیا تھا اردو بولنے والے سندھیوں نے. اور یہ ایک حقیقت ہے، لسانیات سے ہٹ کر زبان سے قومیں نہیں بنتی ہیں. ہمارے سندھ میں اردو ہو، سندھی ہو، سرائکی ہو، ڈھاٹکی ہو، بلوچی ہو، ہم گھروں میں کوئی بھی زبان بولیں، کچھی میمن ہے، میمن کی ہم بولتے ہیں، لیکن سندھی ہم سندھ وطن کی وجہ سے ہیں. ہمیں سندھ کی دھرتی نے سندھی بنایا ہے، کسی لسانی گروہ نے نہیں، کسی نسلی گروہ نے نہیں، کسی مذہبی گروہ نے نہیں. اس لیے اردو بولنے والے جو مڈل کلاس کے لوگ سندھ میں آئے، ہمیں امید تھی کہ یہ سندھ کی قومی تحریک کی قیادت کریں گے. سائیں جی ایم سید نے بھی کہا تھا، الطاف کا نام لے کر کہا تھا، یعنی وہ تو ایک سمبولکلی تھا کہ الطاف کا مطلب ہے کہ وہ جو سندھ کے کراچی کے نوجوان ہیں، جو کراچی یونیورسٹی میں پڑھنے والے ہمارے نوجوان ہیں، یا جیسے آپ نے کہا کہ جمیل احمد جیسے یا سائیں وسیع نبی جیسے آپ جیسے جو لوگ تھے، کہ سندھو دیش کی جدوجہد کے تحریک کی قیادت آپ لوگوں کو کرنی تھی، وہ نہیں کی گئی کیونکہ پنجاب نے سازش کے تحت اردو آبادی کو تاریخ کی کردار ادا کرنے کا نسل پرست جو نفرت تھی اس آگ میں دھکیل دیا. اور آپ دیکھیں گے کہ معراج محمد خان کا انٹرویو پڑا ہوا ہے، آپ دیکھیں کس طرح وہ کہتا ہے کہ مجھے ضیاء الحق نے بلایا کہ آپ اردو بولنے والوں کی ایک الگ جماعت بنائے، کیونکہ وہ پڑھا لکھا تھا. معراج محمد خان ایک ترقی پسند دانشور تھا، وہ خود کو سندھی سمجھتا تھا. اس نے کہا کہ نہیں، میں یہ نہیں کروں گا، کیونکہ سندھ کو آپ سائیکولوجیکلی ڈیوائڈ کر رہے ہیں، سندھ کو کمزور کر رہے ہیں، سندھ کی جدوجہد کو کمزور کر رہے ہیں. لہذا یہ ہماری یعنی دوسری بدقسمتی تھی. پہلی بدقسمتی سندھی ہندوؤں کا ہجرت کرنا، دوسری بدقسمتی اردو بولنے والے سندھیوں کا سندھ کو ایز اے وطن اون نہ کرنا. اور یہ جو مہاجر بھائی میرے، مہاجر، اس کے پیچھے بھی ایک سائیکالوجی ہے. اور یہ اردو بولنے والوں کی بھی بدقسمتی ہے کہ وہ جو بیوروکریسی وہاں سے آئی تھی، میٹرک پاس بیوروکریسی، یہ جو کہتے ہیں کہ بڑے علماء، اور یہ وہ بھی میٹرک پاس بیوروکریسی، اس بیوروکریسی نے پنجابی فوج کے ساتھ گٹھ جوڑ کیا اور تاریخی قوموں کو نگلیکٹ کرتے ہوئے اپنے گروہی مفادات کے خلاف فوج اور اردو بولنے والی وہ جو بیوروکریسی تھی، انہوں نے اس طرح کی پالیسیاں بنائی کہ وہ سندھ کو اس اردو بولنے والی آبادی نے اون ہی نہیں کیا. یہ تھی بنیادی سازش جس کے تحت آج تک ہم جو ہے وہ ہمیں یعنی اردو بولنے والوں کو بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ ان کا صحیح راستہ کیا ہے، اور ہم سمجھ رہے ہیں کہ وہ ان کا صحیح راستہ نہیں ہے جس پر وہ چل رہے ہیں. لہذا آپ نے جیسے کہا جاگیردار اپنے فطرت میں دیش دروہی ہوتا ہے. وہ غدار ابن غدار ہے جاگیردار، چاہے وہ زرداری ہو، چاہے وہ بھٹو تھا، چاہے وہ کوئی بھی ہو. آپ دیکھیں، میں سندھ کے لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں، ہندوستان کے لوگوں کو، آج بھی بلاول، زرداری، بھٹو کو جی ایچ کیو استعمال کر رہی ہے ہندوستان کی قیادت کے خلاف، اس کو بیان دے کر. یہ سندھ کے خلاف سازش ہے بلاول بھٹو کی کہ ہمارے پڑوس میں ایک ڈیموکریٹک کنٹری، ہمارا وہ پڑوسی ہندوستان جو جمہوری ہندوستان ہے، جو سیکولر ہندوستان ہے، جو ہمارا فطری طور پر بھائی ہے، اتحادی نہیں، ہمارا بھائی ہے ہندوستان، بڑا بھائی ہے ہندوستان، اس کے خلاف کس طرح فوج کی ایک لابی ہے جو ہندوستان کے ساتھ نہیں بننا چاہتی. جب بھی کوئی قیادت اگر پاکستان کی تھوڑا سا بھی نرمی اختیار کرے گی، فوج کسی نہ کسی طرح یا تو ٹیررزم کرے گی یا کوئی الٹا سیدھا بیان دلوا دے گی. اور آج جس طرح بلاول بھٹو نے
नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ जो कुछ जबान इस्तेमाल की, मैं इसको सिंध के खिलाफ, सिंधी कौम के खिलाफ बिलावल की साजिश और मक्कारी कहता हूं, और हम उसकी मजम्मत करते हैं। मैं सिंधी कौम की तर्जमानी करते हुए पूरे हिंदुस्तान को कहता हूं कि बिलावल भुट्टो का यह बयान GHQ का बयान है, पाकिस्तान की फौज का बयान है, इससे हम सिंधियों का कोई ताल्लुक नहीं है। तो जिस तरह ये यानी गैर मुल्की आबादी, या जैसे मैंने कहा कि उर्दू बोलने वाले, अभी भी मुझे उम्मीद है कि उर्दू बोलने वाली आबादी से कोई क़यादत निकले, सिंध को जो वतन करे, क्योंकि पंजाबी इन्हें इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन अभी इनको पता चलना चाहिए किस तरह कराची का पॉलिटिकल मैंडेट किस तरह इमरान खान को दिलवाया गया। भाई क्या इमरान खान का ताल्लुक था कराची में? तो ये सब कुछ इसलिए कि सिंध को कमजोर करो, उर्दू और सिंधी के बुनियाद पर सिंध को कमजोर करो, MQM से अलग कौम के नारे लगवा कर सिंध की तकसीम की। यार ये इतनी गुमराह कुन यानी बातें, ये नफरतें, ये बुनियादी तौर पर इसके पीछे पंजाब है। और हमारा, मैं ये कहता हूं कि मुझे बड़ी उम्मीद है उर्दू बोलने वाले सिंधियों में। आपको पता है जाती तौर पर मैं किस तरह अल्ताफ भाई को भी मैंने राब्ता किया कि भाई हम सिंधी हैं, लिसानियात से हमारे कोई लेना देना नहीं, उर्दू तो मैं सदा ही उर्दू बोलता हूं, मैं जिस तरह सिंधी बोलता हूं उसी तरह उर्दू बोलता हूं। मेरे घर में बलोची बोली जाती है, मेरे घर में सराइकी बोली जाती है, हमारे थर के लोग ढाटकी बोलते हैं। लिसानियात से हमारा कोई वास्ता नहीं है। यह सिंध की मुकद्दस मिट्टी हमारा वतन है, हमारी मां धरती है, उसमें उर्दू बोलने वाला सिंधी भी इसी तरह सिंध का बेटा है जिस तरह मैं हूं। लिहाजा जागीरदार जिस तरह दलाली करता है इक्तदार के लिए, इसी तरह उर्दू बोलने वालों को भी पंजाब इस्तेमाल करता है उनके लिसानी ग्रोही नफरतें फैलाने के लिए। और जो बुनियाद परस्त कुव्वतें हैं वो किस तरह सिंध को गुमराह करके दो कौमी नजरिए में धकेल रहे हैं। लिहाजा मैं समझता हूं कि हमें सबसे पहले सिंध की कौमी तहरीक, हिंदुस्तान के जो सिंधी हैं और दुनिया में फैले हुए जो सिंधी हिंदू है, जो सिंध का कौमी सरमाएदार है, जो सिंध के बाशऊर लोग हैं, जो सिंध की तारीख को समझते हैं, जो सिंध की तारीख को ऑन करते हैं, मैं समझता हूं कि सिंध और हिंद के सिंधियों को आपस में मिलना होगा और सिंधु देश वतन को हम इस तरह आजाद कराएंगे जिस तरह यहूदियों ने अपने वतन को आजाद करवाया था। लिहाजा इसमें मैं सारी उस यानी उर्दू बोलने वाली आबादी को भी कहता हूं कि वो भी हमारे भाई हैं। तो उर्दू बोलने वाली आबादी से लेकर सिंधी हिंदू जो हिंदुस्तान में बैठे हुए हैं, और इवन जो हिंदुस्तान का जो पॉलिसी मेकर है, मैं उसको भी कहता हूं कि सिंधु देश तारीखी तौर पर एक वतन रहा है। हम एक सेकुलर और सूफी कौम है। हम ब्रॉड पर्सपेक्टिव में हिंदुस्तान के जो तारीखी कौमी मफादात हैं इस रीजन में, हम उनको फॉलो करेंगे। हम उन्हीं से जुड़े हुए अपने आप को समझते हैं, क्योंकि शिव और शक्ति देवी ने हमें और हिंदुस्तान को एक किया हुआ है, वेदास ने हमें एक किया हुआ है, मोहनजोदड़ो ने हमें एक किया हुआ है, सिंधु धर्म जिसको हिंदुस्तान में सनातन धर्म कहते हैं उसने हमें एक किया हुआ है। लिहाजा हम तारीखी एतबार से भी एक हैं, हम धर्म के एतबार से भी एक हैं, हम धरती के एतबार से भी एक हैं, क्योंकि हिंद भी सिंध से निकला हुआ है। हिंद से ही यानी सिंध से ही हिंद बना है, और सिंधु धर्म को ही हिंदू धर्म या सनातन धर्म कहते हैं। लिहाजा हम इस पाकिस्तान की दो कौमी नजरिए की जो बुराई है, ये जो दहशतगर्दी है, फाशिज्म है, इससे आजाद होना चाहते हैं। इसमें सिंधी हिंदू, उर्दू बोलने वाले सिंधी और सिंध की जो कौमी तहरीक है, ये मिलकर एक सेकुलर सिंधु देश बनाएंगे जिसमें हमारी कौमी रवायतें भी होगी, हमारी भाषा भी होगी, हमारा पूरा यानी सारे यानी धर्म। मुसलमान को इबादत की इजाजत होगी, इसी तरह हमारे जो हिंदू हैं उनको अपनी इबादत की इजाजत होगी। मस्जिद और मंदिर महफूज रहेंगे, गुरुद्वारा महफूज रहेगा, मजहब और सियासत दोनों अलग होंगे। मजहब हर एक फर्द का अपना यानी निजी मामला होगा, और सिंधु देश यानी स्टेट का कोई मजहब नहीं होगा, उसका अपना आइन होगा, सेकुलर आइन,
सूफी आइन, इंसान दोस्त आइन, जिसमें हर एक फर्द की, हर एक इंसान की तालीम, एजुकेशन उसकी फ्री होगी, उसकी जो है सेहत का मामला फ्री होगा, उसकी रिहायश फ्री होगी, उसको रोजगार दिया जाएगा, ये सारा कुछ जो है वो स्टेट की जिम्मेदारी होगी। एक फलाही रियासत, सेकुलर फलाही रियासत, जिस तरह ये यूरोप है, हम इसी तरह सिंधु देश को जो है वो एक आजाद मुल्क देखना चाहते हैं। साईं, प्रोग्राम बहुत लंबा हो गया है, लेकिन जाहिर है ये सिंध का केस जो है वो इतना छोटा नहीं है कि आसानी से समझ में आ सके। मेरे पास अभी 2 सवाल और हैं। एक पहला सवाल ये है कि पाकिस्तान को सिंध पालता है और पाकिस्तान के नेशनल एक्सचेकर को तकरीबन सुना है 65 से 70% सिंध से जाता है। साईं, जरा हमारे दर्शकों को बताइए कि सिंध के रिसोर्सेज क्या है। मैंने कभी कुछ साल पहले यूनाइटेड नेशंस में एक रिपोर्ट पढ़ी थी कि पाकिस्तान की टोटल गैस प्रोडक्शन का 80% सिंध से पैदा होता है। क्या ये सच है? और जरा सिंध के रिसोर्सेज के बारे में बताइए जो पंजाब एक्सप्लॉइट कर रहा है। जी देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा है। मैंने पहले जैसे अपने इंटरव्यू के शुरुआत में कहा था कि पाकिस्तान कुछ नहीं है सिवाय सिंध के रिसोर्सेस, समंदर, दरिया पर पंजाब के कब्जे के। ये हमारे रिसोर्सेस को लूटने का नाम पाकिस्तान है। और ये एक हकीकत है कि सुई से, बलूचिस्तान से जो गैस निकला था 52 में, वो खत्म हो चुका है। अभी बलूचिस्तान का गैस जो पंजाब, उसमें इतने परसेंटेज नहीं है। सिंध जो है 70 से 80% उसका गैस, सिंध का जो तेल निकलता है वो सिंध के पास है। इस वक्त कोयला हमारे पास है, ग्रेनाइट पत्थर हमारे पास है, समंदर जो हमारे पोर्ट है वो उस पर पंजाब का कब्जा है। सिंधु दरिया का जो पानी है उस पर इन्होंने डैम बनाए हुए हैं, कैनाल्स बनाए हुए हैं। तो यानी मैं आपको दरिया के हवाले से बताता हूं कि 1945 के अंदर सिंध और पंजाब के दरमियान पानी का मुआहदा होता है। वहां जो उस वक्त की जो हिंदुस्तान की हुकूमत थी उनके सालसी में तो तय होता है कि सिंधु दरिया का जो पानी है उसका 75% सिंध का हिस्सा है, 25% पंजाब को मिलेगा। और इसी तरह पंजाब के जो बाकी दरिया है उसका 75% पानी पंजाब का होगा, 25% सिंध का होगा। लेकिन इस वक्त सिंधु दरिया के पानी का 20% भी सिंध को नसीब नहीं होता। और जैसे आपने भी कहा कि दरिया एक नाले की सूरत में बहता है और हैदराबाद तक वो पानी खत्म हो जाता है, और उसमें भी पंजाब के जो गंदे नाले हैं वो सारे छोड़े गए, या उनकी फैक्ट्रियों का जो गंदगी है वो सारी छोड़ी जाती है। तो सिंध का दरिया और जो रिसोर्सेस है, जैसे आपने कहा कि पाकिस्तान की बजट का 70 से 73% सिंध देती है। इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान की आर्मी के जो बजट है वो 70% सिंध का है। उन्होंने जो एटम बम बनाया उसका 70% सिंध का पैसा था। इस वक्त जो मुल्क चलता है और पूरी दुनिया में इनके जो सिफारत खाने हैं उनमें आप देखें सिंधी आपको मुश्किल से मिलेगा, कोई 1-2। तो पूरा मुल्क जो है वो सिंध के रिसोर्सेस पर चलता है। सिंध का जो यानी पोर्ट है उस पर इनका कब्जा है। लिहाजा सिंध अगर आजाद हुआ तो वो यूएई से भी ज्यादा खुशहाल एक देश होगा, और वो दुनिया की जो खुशहाल तरीन चंद यानी कौमें हैं, यानी आप जापान का मिसाल ले लें, आप जर्मनी का मिसाल ले लें, उस तरह सिंध के जो रिसोर्सेस हैं वो मिलेंगे और हमारे लोग इतने खुशहाल होंगे कि यानी आप जिस तरह हम इस वक्त जो भूख और बदहाली का शिकार हैं, सैलाब ने जिस तरह तबाही हमारे ऊपर यानी वो प्री प्लान जिस तरह मुसल्लत की पंजाब ने सैलाब के नाम पर, तो ये सब कुछ न होगा अगर सिंध आजाद हुआ। और ये जितने रिसोर्सेस हमारे हैं वो हम अगर अपने ऊपर यूटिलाइज करेंगे तो जैसे मैंने कहा कि खुशहाल तरीन जो यूएई है, दुबई है, उससे भी ज्यादा सिंध जो है वो खुशहाल होगा। साईं, आखिर में मैं आपसे यही पूछूंगा कि इस वक्त सिंध में लोग बहुत ही परेशान हैं और सिंध गुलामी की जंजीरों में कैद है। तो इस गुलामी की जंजीरों में कैद सिंधी पब्लिक के नुमाइंदे की हैसियत से आप क्या रिक्वेस्ट करेंगे हमारे उन सिंधी भाइयों से जो पूरी दुनिया में रहते हैं, जो भारत में आबाद हैं? आप क्या रिक्वेस्ट करेंगे भारत सरकार से
और आम भारतीय नागरिक से कि वो सिंध की आजादी के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं? जी, मैं समझता हूं कि जी बिल्कुल, ये भी एक बुनियादी सवाल था। मैं समझता हूं कि सिंधी हिंदू जो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं और एक एजेंडा है जिसके हवाले से सिंधी हिंदुओं का किरदार बहुत बड़ा शानदार है, बहुत शानदार है कि सिंधी जबान के, सिंधी भाषा को लेकर ये बहुत ज्यादा सेंसिटिव हुए और उसको बचाने के लिए इन्होंने हिंदुस्तान में और पूरी दुनिया में बहुत बड़ी यानी एक योगदान है इनका, इन्होंने बड़ा किरदार अदा किया है। लेकिन मेरी इनसे ये गुजारिश है कि जो तारीखी नेशनलिज्म है हमारा, ये लिसानी कौम परस्ती, सकाफती कौम परस्ती और तारीखी कौम परस्ती जो नेशनलिज्म है, वो अपने वतन और वतन की आजादी से मशरूत होता है। सिंध के सियासी मुआशी मफादात जो है, हमें उनसे जुड़ना है, चाहे वो सिंधी हिंदू हो या उर्दू बोलने वाला सिंधी हो। इन दोनों को मैं कहता हूं कि सिंधी हिंदू सिंधी जबान को लेकर एक सेंसिटिव है और उर्दू बोलने वाले उर्दू भाषा को लेकर, लेकिन सिंध की सियासी और मुआशी मफादात जो है वही तारीखी मफादात है। तो सिंध की कौमी तहरीक से अगर सिंधी हिंदू जुड़ता है, मुझे पता है कि न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि पूरी दुनिया में ये सरमाए को लीड करते हैं, और सिंध की कौमी तहरीक से अगर सिंधी हिंदू जुड़ता है तो मैं समझता हूं कि दुनिया के किसी भी मुल्क को हमारी सपोर्ट करने की जरूरत ही नहीं है। तो एक तो उस भाषा को अपने तारीखी कौमी वतन और तारीखी मफादात से जोड़ने की जरूरत है, जो सिंधी हिंदुओं को मैं अपील करता हूं कि सिंध की सियासी मुआशी मफादात और कौमी तहरीक से जुड़े। दूसरी बात यह है कि जैसे आपने कहा कि जो उर्दू बोलने वाले हैं उनको भी मेरा यही पैगाम है कि आप सिंध का मिडिल क्लास है, सिंध का बाशऊर हल्का है, लिसानी नफरतों से निकलकर सिंध को ऑन करें। सिंध की झोली वसी है, सिंध एक बहुत बड़ा तारीखी वतन है, और आपको शायद ये पता न हो कि सिंधी जबान पूरी दुनिया की जबानों की मां जबान है, और ये मैं कह चुका हूं। लिहाजा सिंध में रहने वाले जितने भी दूसरे कौम परस्त पार्टियां हैं, मैं उनको भी कहता रहा हूं कि हमें यूनाइट होकर, जितनी जीएसएन के नाम पर पार्टियां हैं, हमें फिक्र जीएम सैयद के फिक्र और इस लाल कुल्हाड़ी वाले झंडे के तले जमा होना होगा। जिस तरह 17 जनवरी को पंजाब ने ये जो ब्रूटलिटी की जीएसएन मुत्तहिदा महाद के खिलाफ, हमारी पूरी नेशन जो है वो गुलाम है। हमें आजादी के लिए सियासी किरदार अदा करना होगा, सियासी जदोजहद करनी होगी, डिप्लोमेटिक फ्रंट पर किरदार अदा करना होगा। और हम भारत को भी कहते हैं, मैं बार बार कहता रहा हूं कि भारत सरकार सिंधु देश की आजादी के लिए अगर हमारी मदद करती है, हमें सिर्फ सियासी और इखलाकी मदद चाहिए, हम और कुछ नहीं मांगते। हम ये नहीं कहते कि हिंदुस्तान की फौज सिंध में आए और 71 की तरह हमें आजाद, नहीं, हम पाकिस्तान को अंदर से तोड़ देंगे। ये जो भीख मंगा पाकिस्तान है, इकोनॉमी इसकी ये है कि इनके दोनों हाथों में कटोरे हैं, कभी ये अरबों के झोली में जाके गिरते हैं, कभी ये रशिया के उसमें जाते हैं। और अभी मैं ताजा आपको बताऊं कि पाकिस्तान को अमेरिकन ने ऐसे ही कान में लगाया कि यार आपने तो चाइना से जो कर्जा लिया हुआ है, उनको बोले कि थोड़ा सा कर्जा आपको माफ करें, और ये भागे भागे चीन के पास गए। चीन ने इनकी पिटाई कर दी, इनकी बड़ी ठुकाई लगाई कि तुम्हारा दिमाग खराब है। वो तो अमेरिकन के ऊपर भी नाराज हो गए कि आप इनको क्या इनकी कान फूसी कर रहे हो। लिहाजा ये एक ऐसी रियासत जो तारीख के पाकिस्तान एक ऐसे मोड़ पर खड़ा है जिसके पास कोई इकोनॉमी नहीं है, अपने लोगों को तनख्वाह नहीं दे सकते, फौज को तनख्वाह नहीं दे सकते। लिहाजा इन हालात में हिंदुस्तान सिंध की नेशनल मूवमेंट को रिकॉग्नाइज करे पॉलिटिकली। मैं दोहराता हूं कि सियासी तौर पर हिंदुस्तान हमें एज अ नेशनल मूवमेंट कबूल करे, रिकॉग्नाइज करे, सिंध को सिंधी कौम के तौर पर रिकॉग्नाइज करे, सिंधु देश की आजादी को रिकॉग्नाइज करे। हमें सिर्फ इतना चाहिए हिंदुस्तान से, हम पाकिस्तान को अंदर से खुद तोड़ देंगे, और पाकिस्तान का टूटना
पूरी दुनिया से इस्लामी आतंकवादियत के टूटने के मुतरादिफ है। यही मेरी अपील है हिंदुस्तान के लोगों को। साईं बहुत बहुत शुक्रिया। आपने बड़ा डिटेल में सिंधु देश का केस रखा और आगे भी हम आपके साथ प्रोग्राम करेंगे। एक प्रोग्राम मेरा हर सैटरडे को होता है लाइव, जिसमें मेरे दर्शक मुझे सवालात करते हैं, नीचे लिखे हुए सवाल आ जाते हैं और हम जवाब देते हैं। तो किसी दिन मैं आपके साथ मिलकर एक प्रोग्राम करूंगा सिंध के ऊपर, जिसमें मैं तो आपके साथ सवाल कर चुका, अब लोगों के जहनों में सवालात होंगे, वो आपके सामने रखे जाएंगे ताकि आप आम आदमी के जवाब दे सकें। बहुत बहुत शुक्रिया साईं, मेहरबानी। मैं सिर्फ आखिरी ये जुमला कहूंगा कि आरिफ अजाकिया भाई, आप जो है सिंध और सिंधु देश के सफीर हैं हमारे लिए, और आपने बहुत बड़ा, यानी ये इस तरह का अगर आपने प्रोग्राम किए तो ये सिंध की बहुत बड़ी खिदमत होगी। मेहरबानी भाई, मेहरबानी, धन्यवाद साईं। अजीज दोस्तों, ये साइंस शफी बरफत से। अजीज दोस्तों, एक बात मैं बताऊंगा यहाँ पे कि अभी मेरी नजर से एक वीडियो गुजरी है इंडिया के कपिल शर्मा शो में। तो कपिल है ना, वो तमन्ना भाटिया टॉप की एक एक्ट्रेस है, उसको कहता है कि तमन्ना वैसे तो आपका ताल्लुक पंजाबी जाट फैमिली से है। तो तमन्ना कहती है रुक जाओ, मैं सिंधी हूं, मैं पंजाबी नहीं हूं, मैं सिंधी हूं। तो अजीज दोस्तों, सिंधी है ना अपने वतन से, अपनी कौमियत से बड़ा फख्र करता है और वो किसी दूसरी कौम के खिलाफ नहीं जाता, लेकिन अपनी कौम के खिलाफ भी किसी को नहीं जाने देता। भारत में टॉप की चौकी पे बैठे हुए कई सिंधी हैं, दीपिका पाडुकोन है, रणवीर सिंह है, ऐसे आपको टॉप के सिंधी मिलेंगे। ये सिंध का केस हमने आपके सामने रखा। अजीज दोस्तों, मसला ये है कि मेरे YouTube चैनल पे आपको पता है कि इतनी रिपोर्टिंग होती है कि मैं कुछ चीजें दिखा नहीं सकता। साईं शफी बुरफत साहब ने मुझे अभी कुछ वीडियोस भेजी हैं जो प्रोटेस्ट वगैरह की, वो मैं अपने टेलीग्राम के चैनल पे वो लगाऊंगा। तमन्ना भाटिया वाली वीडियो भी मैं चैनल पे, अपने टेलीग्राम के चैनल पे लगाऊंगा, आप लोग वहां पे देख सकते हैं। और यहाँ पे मैं शेयर करूंगा वो प्रोटेस्ट की वीडियोस या वो तमन्ना भाटिया वाली, तो कॉपीराइट का मसला हो जाएगा, यूट्यूब मेरा चैनल ब्लॉक कर देगा। तो उस पर मैं लगा दूंगा, जिसने देखना है आप मेरे ये जो टेलीग्राम है उस पर देख सकते हैं। अजीज दोस्तों, थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल योर सपोर्ट। कीप सपोर्टिंग। जय हिंद, जय सिंधु देश।